बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड प्राइम क्रिकेट से नईमुल्ला आपसे मुखातिब है। नाजरीन, सबसे पहले हमेशा की तरह सबसे पहले हम वर्ल्ड कप का जायज़ा लेंगे। जो दो मैचेस होंगे, एक जो कल हुआ श्रीलंका और बांग्लादेश के दरमियान, फिर आज का मैच जो ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के दरमियान है। हमारा आज का दूसरा टॉपिक होगा क्रिकेट की तारीख का अनोखा वाक़या। ये हुआ कि टाइम आउट डिसमिसल फर्स्ट टाइम लिया गया एंजेलो मैथ्यू को, जिस पे शकीब अल हसन पे ज़बरदस्त तनकीद हो रही है। ये भी हम देखेंगे। तीसरा हमारा टॉपिक होगा कि नाक़िस परफॉर्मेंस, श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड को फारग कर दिया गया है। इसके बाद हमारा चौथा टॉपिक कि वर्ल्ड कप से इंडिया को कितनी आमदनी होने वाली है। ये हम एक भरपूर जायज़ा लेंगे इस बात का भी कि कितनी आमदनी इससे मिलने वाली है वर्ल्ड कप से। तो हमारा पांचवा टॉपिक होगा कि आमिर सुहेल ने ये कहा है कि भारतीय क्रिकेट टीम को इस वक्त कोई नहीं हरा सकता। ये हमारा पांचवा होगा। छठा टॉपिक हमारा होगा कि शाहिद अफरीदी ने क्यों दामाद बनाया। इसकी भी एक रीज़न है, ये भी हम इसको एनालाइज करेंगे। सातवां और आखिरी टॉपिक होगा जो कि ज़का अशरफ ने कहा है कि हमारी टीम यूनाइट है, इसमें किसी किस्म की इंतशार की जो खबरें आ रही हैं वो सारी गलत हैं। ये हमारे टॉपिक हैं। तो आइए सबसे पहले वर्ल्ड कप के मैच का जायज़ा लेते हैं, जिसमें श्रीलंका और बांग्लादेश के दरमियान मैच हुआ। श्रीलंका और बांग्लादेश के मैच में श्रीलंका ने फर्स्ट बैटिंग की। उन्होंने 279 रन किए, 279, जिसमें श्रीलंका के 108 रन शामिल थे। बड़ी अच्छी बैटिंग की, उन्होंने सेंचुरी की। जब बाद में बैटिंग आई तो उसमें बांग्लादेश ने बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की और उसमें शकीब अल हसन ने और शांटो ने इतनी अच्छी बैटिंग की कि उन्होंने आराम से 279-80 रन का जो टारगेट था वो अचीव कर लिया। तो यूं श्रीलंका की टीम ये मैच भी हार गई। तो श्रीलंका और बांग्लादेश, वैसे तो दोनों टीमों ने कोई परफॉर्म नहीं किया, लेकिन फिर भी कल के मैच में तो खैर बांग्लादेश ने श्रीलंका को हरा दिया। आज का जो मैच होगा वो होगा ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के दरमियान। अफगानिस्तान अगर ये मैच जीतता है तो फिर ये पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पर ख़तरा साबित होगा, लेकिन मेरा एक ख्याल है कि ऑस्ट्रेलिया अफगानिस्तान को हरा देगा। अब आते हैं अपने सेकंड टॉपिक की तरफ, और सेकंड टॉपिक हमारा है कि क्रिकेट की तारीख में सबसे पहला टाइम आउट डिसमिसल लिया गया है, जिसकी वजह से शकीब अल हसन पे सख्त तनकीद हुई। मैथ्यू थोड़ा सा लेट हुए, उनके हेलमेट की स्ट्रिप टूट गई थी, हालांकि वो पहुंच गए, लेकिन फिर भी शकीब अल हसन ने अपील की और अंपायर ने आउट दे दिया। ये इसका आउट देना था कि सोशल मीडिया पे बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया। शकीब अल हसन इस वक्त टॉप ट्रेंड चल रहा है, उसको इतनी गालियां पड़ रही हैं और बहुत से बंदे उस पर तनकीद कर रहे हैं। हमारे अपने फेवरेट विक्रांत गुप्ता साहब, उन्होंने भी इस पर बड़ी तनकीद की। उन्होंने कहा है कि ये कोई जेंटलमैन वे नहीं है आउट करने का। उन्होंने शकीब अल हसन को कहा कि ये है ही निकम्मा खिलाड़ी, और यहाँ तक उन्होंने कहा कि ये हमेशा तुच्ची हरकतें करता रहता है। बीपीएल के दौरान इसने विकेटों को इकट्ठा कर लिया। तो वो यानी सख्त चढ़ दौड़े हैं, इन पे फट पड़े हैं विक्रांत गुप्ता शकीब पे। तो देखते हैं कि अब इसका शकीब अल हसन क्या जवाब देते हैं। लेकिन बहरहाल उनका कहना था कि ये क्रिकेट में चूँकि एक रूल है, आउट है तो मैंने आउट लिया है, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी हर कोई कह रहा है कि भाई ये शकीब अल हसन के कैरियर पे एक दाग है, तो ये उनको नहीं करना चाहिए था। बहरहाल देखते हैं, आगे चलते हैं। तो अपने तीसरे टॉपिक की तरफ, श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड को फारिग कर दिया गया है। उनके गवर्नमेंट ने कहा है कि ये इसमें करप्शन भी है। उन्होंने एक अबूरी चेयरमैन बना के, राणा टूंगा को अबूरी चेयरमैन बनाया गया, और उन्होंने कहा है कि स्पोर्ट मिनिस्टर ने इसके लिए 7 रुकनी कमेटी भी बना दी है, जो इस बात को इन्वेस्टिगेट करेगी कि भाई क्या इसमें करप्शन है या नहीं है। बहरहाल फिर भी अगर परफॉर्मेंस वाइज देखा जाए तो श्रीलंका ने इस दफ़ा मायूस किया है।
جس کی وجہ سے سری لنکن عوام بھی سخت غصے میں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ پہلے اسے چیک کریں کہ اس میں کوئی کرپشن بھی ہے کہ نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس خبر پہ ہماری نظر ہوگی کہ بھئی اس میں کوئی اگر کرپشن ہے تو کس نے کی ہے، وہ بھی ہم آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے اگر یہ کوئی اس کی جو فائنڈنگ ہوگی کمیٹی کی۔ اب آتے ہیں ہم اپنے چوتھے ٹاپک کی طرف کہ ورلڈ کپ سے انڈیا کو کیا آمدن ہوگی۔ اس میں سب سے زیادہ آمدن تو ظاہر ہے ٹی وی رائٹس کی ہوتی ہے، 36,000 کروڑ ملیں گے اس سے، 36,000 کروڑ ٹی وی رائٹس سے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بھئی بھارتی کرکٹ بورڈ پہلے ہی بہت سب سے امیر بورڈ ہے، اور جب یہ چیزیں ان کو ملیں گی تو پھر اس کے خزانے بھر جائیں گے۔ آگے اس میں جو وہ کما سکتے ہیں کھانے اور سکریننگ کی مد سے بھی ان کو 15,000 کروڑ ملیں گے۔ تحقیق کے مطابق ورلڈ کپ سے انڈیا کو 2.6 بلین روپیز پاکستانی روپیز ان کو ملیں گے۔ تو بہرحال یہ ایک اچھی چیز ہے انڈیا کے لیے، انڈین فینس کے لیے ایک اچھی چیز ہے کہ بھئی ان کے ملک میں ورلڈ کپ آیا ہے، وہ اس کو انجوائے بھی کر رہے ہیں، اور اس سے ان کی آمدن میں بھی اضافہ ہوگا، ان کی اکانومی جو ہے نا وہ گرو کرے گی، تو یہ ایک اچھی چیز ہوتی ہے۔ آگے اگر ہم چلتے ہیں اپنے 5ویں ٹاپک کی طرف، تو عامر سہیل نے کہا ہے کہ اس وقت بھارتی کرکٹ ٹیم جو پرفارمنس دے رہی ہے تو اس کو کوئی نہیں ہرا سکتا۔ یہ ان کے باؤلروں کا بھی کہہ رہے تھے کہ ان کے باؤلروں نے بھی اچھی پرفارمنس دی ہوئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ان کے جو بیٹسمین ہیں وہ بھی اچھا کھیل رہے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ بھئی اس وقت ان کو ہرانے کے لیے کوئی ٹیم مجھے نظر نہیں آتی سامنے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے 6 ٹاپک کی طرف۔ شاہد افریدی نے کہا ہے کہ ہم نے شاہین افریدی کو کیوں دماد بنایا گیا۔ بہت سے ویسے کوشچن بھی اس میں میرے سے بھی پوچھے گئے تھے کہ اس کی کیا وجہ ہے۔ میں نے کہا دونوں آفریدی ہیں، اور شاہین آفریدی ایک شریف لڑکا ہے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے دے دی ہوگی۔ پھر بھی انہوں نے شاہد افریدی نے یہ کہا ہے کہ ہمارے خاندان سے پہلے تو رابطے تھے، جو ہمارے بڑے تھے ان کے آپس میں روابط تھے، لیکن بیچ میں رابطے ٹوٹ گئے تھے، لیکن وہ پھر خاندان بار بار شاہین کا خاندان آتا رہا ہے، میرے پاس بھی آیا ہے، تو میں نے پھر سوچا اور اس کے بعد میں نے یہی فیصلہ کیا کہ شاہین ایک اچھا لڑکا ہے، شریف لڑکا ہے، تو میں اس کو اپنی بیٹی دے دیتا ہوں۔ تو اس سلسلے میں پھر اس کا جو شادی کی تقریب تھی وہ کراچی میں ہوئی، دعوت ولیمہ اسلام آباد میں ہوا تھا۔ بہرحال ہماری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ اس جوڑی کو خوش رکھے۔ اس کے بعد ہمارا 7واں ٹاپک ہے کہ ذکا اشرف نے ان خبروں کی تردید کر دی ہے کہ ٹیم میں کوئی انتشار ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹیم یونائٹ ہے، یہ جو کرکٹ کے دشمن ہیں جو غلط کہانیاں سنا رہے ہیں کہ بھائی ٹیم میں انتشار ہے، یہ ٹیم جیت نہیں سکتی، ٹیم نے جیتنا شروع کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ میں نے فخر کو 10 لاکھ روپے بھی دیے۔ باقی انہوں نے کہا کہ یہ بھی غلط خبریں ہیں کہ بابر اعظم سے کوئی مجھے مسئلہ ہے۔ مجھے بابر اعظم سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بابر اعظم ایک اچھا کھلاڑی ہے، اچھا کپتان ہے، وہ ٹیم کو اچھے طریقے سے لیڈ کر رہا ہے۔ تو میری یہ خواہش ہوگی کہ پاکستان کی ٹیم یہ جیتے اور انڈیا میں جیتے، تو اس سے بڑی خوشی ہمیں نہیں مل سکتی۔ انہوں نے یہ بات بھی کی کہ شاہد افریدی ایک بہت بڑا نام ہے، اور میری کوشش ہوگی کہ میں شاہد افریدی کو اس بات پہ قائل کروں کہ وہ کوئی نہ کوئی اپنا عہدہ لیں پاکستان کرکٹ بورڈ میں، اور پاکستان کے کرکٹ کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ یہ تھا ناظرین ہمارا آج کا ولاگ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں، لائک کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔